कराची, समंदर के बीचों बीच दुबई जैसा नया शहर। 970 अरब रुपए का वो मंसूबा जिसने दुनिया को हिला दिया। ये अरब नहीं, पाकिस्तान है। कराची, पाकिस्तान का माशी इंजन, रोशनियों का शहर और तजादात का मरकज। यहां एक तरफ बुहरा अरब की बिकरा वसत है जो सदियों से तिजारत का रास्ता रही है, और दूसरी तरफ साहिल के एन ऊपर बद इंतजामी और गफलत की दास्तान बिखरी पड़ी है। मच्छर कॉलोनी, लियारी नदी का दहाना और वेस्टर्न बैक वाटर्स, ये वो इलाके हैं जिन्हें दुनिया ने भला दिया था। यहां पानी काला है, हवा में ताफुन है और जमीन मुर्दा सरमाया यानी डेड कैपिटल बन चुकी है। लेकिन तारीख गवाह है कि जब समंदर करवट लेता है तो साहिल का जोग्राफिया बदल जाता है। आज हम एक ऐसे मंसूबे की परतें खोलेंगे जो शायद पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा और सबसे पेचीदा ख्वाब है। ये DHA सिटी नहीं है, ये बहरिया टाउन नहीं है, बल्कि ये है कराची कोस्टल कंप्रेहेंसिव डेवलपमेंट जोन मंसूबा, जिसका आगाज 5 साल पहले हुआ, लेकिन काम अब शुरू हुआ है। इस वीडियो में अब देखेंगे कि कैसे ये कराची की तारीख का सबसे बड़ा मंसूबा होते हुए शहर की आमदन डबल कर देगा। और कराची की आमदन डबल होने का मतलब है पूरे पाकिस्तान की आमदन डबल। और ये एक ऐसा नया शहर होगा जो अरब समेत पूरी दुनिया को हैरत में डाल देगा। लेकिन पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। नाजरीन, 3.5 अरब डॉलर्स यानी पाकिस्तानी, एक नया शहर जो जमीन पर नहीं बल्कि समंदर के सीने पर तामीर होगा। ऐसा महसूस होगा जैसे समंदर के दरमियान एक शहर आबाद हो। लेकिन याद रखें, इस कहानी का आगाज हाल में नहीं बल्कि माजी में हुआ था। कागजों पर इस मंसूबे की तारीख पैदाइश 30 सितंबर 2021 है। बीजिंग और इस्लामाबाद के दरमियान 10वीं JCC मीटिंग में इस पर दस्तखत हुए। उम्मीदें बहुत ऊंची थीं, दावे बहुत बड़े थे, लेकिन फिर खामोशी छा गई। अगले 5 साल तक यह मंसूबा सिर्फ एक फैंटेसी मैप बना रहा, और वजह सिर्फ एक थी, वफाकी और सूबाई हुकूमतों के दरमियान लैंड और दायरा इख्तियार के कानूनी झगड़े। फाइलें कराची से इस्लामाबाद और इस्लामाबाद से कराची घूमती रही, लेकिन जमीन पर एक ईंट भी ना लगी। लेकिन फिर 29 जनवरी 2026 का दिन आया। यह तारीख इस प्रोजेक्ट के लिए जिंदगी और मौत का फैसला थी। वफाकी वजारत मंसूबा बंदी और हुकूमत सिंध के दरमियान होने वाले एक हंगामी इजलास में फास्ट ट्रैक हिकमत अमली पर इत्तेफाक हुआ। तमाम कानूनी रुकावटें दूर कर दी गईं। वफाक और सूबे ने फैसला किया कि अब वक्त सियासत का नहीं बल्कि मईशत का है। दरअसल इस फैसले के पीछे कुछ और था। फरवरी 2026 में चीन की तरफ से $10 बिलियन के नए इक्तिसादी पैकेज की बातचीत शुरू हो चुकी थी, और यह मंसूबा इस पैकेज का मरकजी टाइम एंकर था। अब आखिरकार टाइम लाइन वाज़ेह है। तामीराती दौरानिया 5 से 6 साल है, यानी ये 2030 से 2031 तक सबके सामने मुकम्मल तैयार होकर धूम मचा रहा होगा। लेकिन यहां एक आम आदमी के जहन में सवाल आ सकता है कि समंदर पर शहर कैसे बसाया जाता है। तो इसके जवाब में याद रखें, यह कोई आम तमीरात नहीं है। यहां जदीद तरीन हाइड्रालिक रिकुलिमेशन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होगी, वही टेक्नोलॉजी जिसने दुबई में पाम जमीरा और चीन में शेंजन को जन्म दिया। यानी दुबई जैसा ही एक शहर होगा। मंसूबे के तहत KPT के वेस्टर्न बैक वाटर्स में 640 हेक्टर्स यानी तकरीबन 1581 एकड़ जमीन समंदर से वापस ली जाएगी। यह अमल बजात खुद एक इंजीनियरिंग का शाहकार होगा, जिसके जरिए पाकिस्तानी इंजीनियर्स को पहली बार मैरीन इंजीनियरिंग के जदीद तरीन तरीकों को सीखने का मौका मिलेगा। यह टेक्नोलॉजी मुस्तकबिल में गवादर और पिसनी की तरक्की के लिए कलीदी किरदार अदा करेगी। इस मंसूबे की सबसे हैरान कुन बात इसका मालियाती मॉडल है। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार $3.5 बिलियन का इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट लग रहा है, और हुकूमत पाकिस्तान इसका 1 रुपया भी अदा नहीं कर रही। यह कर्ज नहीं है, यह बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी है। चीनी कंपनी CRBC, चाइना रोड एंड बुर्ज कारपोरेशन, यह खतीर रकम सरमायाकारी के तौर पर लाएगी। वो इंफ्रास्ट्रक्चर तामीर करेंगे और बदले में उन्हें नई बनने वाली जमीन पर तिजारती हुकूक मिलेंगे। इसका नतीजा यह होगा कि पाकिस्तान को जदीद बंदरगाह, पेल और साफ साहिल मिलेगा, जबकि कौमी खजाने पर कर्ज का बोझ सिफर रहेगा। यह मॉडल मुस्तकबिल के तरक्याती मंसूबों के लिए एक मिसाल बनेगा। तरक्की अक्सर अपने रास्ते में आने वालों को कुचल देती है,
لیکن اس منصوبے کا دعویٰ مختلف ہے۔ اس وقت مچھر کالونی بندرگاہ کی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ بلڈوزر نہیں چلیں گے، اس کے بجائے ان سیٹوں بحالی، ان سیٹوں ریہیبلیٹیشن کا ماڈل اپنایا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں 20,000 سے 25,000 خاندانوں کے لیے اسی زون کے اندر جدید عمودی اپارٹمنٹس تعمیر کیے جائیں گے۔ جب یہ لوگ ان اپارٹمنٹس میں منتقل ہوں گے اور انہیں قانونی ٹائٹل ملے گا تو یہ 1.5 لاکھ لوگ اچانک پاکستان کے رسمی بینکنگ سسٹم میں شامل ہو جائیں گے۔ وہ اپنے گھروں پر قرض لے سکیں گے، اثاثے بنا سکیں گے۔ یہ محض گھر کی تبدیلی نہیں بلکہ ایک پوری نسل کی معاشی حیثیت کی تبدیلی ہے۔ دوسرا بڑا چیلنج ماحولیاتی ہے۔ لیاری ندی کا زہریلا پانی روزانہ سمندر میں گرتا ہے۔ یہ نہ صرف مچھلیوں کو مار رہا ہے بلکہ KPT کے بحری جہازوں اور بحریہ کے اثاثوں کو بھی زنگ آلود کر رہا ہے۔ اس منصوبے میں 1,200 کیوسک صلاحیت کا ایک بہت بڑا واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ شامل ہے۔ یہ پلانٹ لیاری ندی کے پانی کو سمندر میں گرنے سے پہلے فلٹر کرے گا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس سے ساحلی ماحولیاتی نظام، میرین ایکو سسٹم دوبارہ زندہ ہو سکتا ہے اور ماہی گیروں کو شکار کے لیے بہتر ماحول ملے گا۔ کراچی پاکستان کا گیٹ وے ہے اور یہ منصوبہ اس گیٹ وے کو کھلا اور وسیع کر رہا ہے۔ اس کے اثرات کراچی سے نکل کر خیبر تک محسوس ہوں گے۔ لاہور اور فیصل آباد ٹیکسٹائل کے مراکز ہیں۔ اس منصوبے کی 4 نئی ڈیپ واٹر برتیز کا مطلب ہے کہ 18,000 کنٹینرز والے مدر ویسلز اب براہ راست کراچی آئیں گے۔ ٹرانسشپمنٹ ختم ہونے سے فیصل آباد کے صنعتکاروں کو فی کنٹینر $200 سے $400 کی بچت ہوگی، یعنی ہماری ٹیکسٹائل عالمی منڈی میں سستی اور مسابقتی ہوگی۔ اسی طرح سیالکوٹ کے برآمد کنندگان کے لیے وقت اہم ہے۔ نئی برتیز کا مطلب ہے برتھنگ کے انتظار کا خاتمہ۔ فیفا ورلڈ کپ کی فٹ بالز اب جہاز کے انتظار میں پورٹ پر نہیں رکیں گی۔ اسی طرح نیا پیل بندرگاہ کو براہ راست ہائی وے نیٹ ورک سے جوڑے گا۔ پشاور اور افغانستان جانے والے ٹرکوں کا شہر کے اندر سفر کا وقت 3 سے 5 گھنٹے کم ہو جائے گا۔ روزانہ ہزاروں لیٹر ڈیزل کی بچت اور مال کی تیز ترسیل ہوگی۔ اس زون میں بننے والا فشریز اور کولڈ چین زون صرف مچھلی کے لیے نہیں ہے۔ ملتان کے آم اور کینو جو پہلے گرمی کی وجہ سے خراب ہو جاتے تھے، اب یہاں جدید بلاسٹ فریزنگ ٹیکنالوجی کے ذریعے محفوظ کیے جائیں گے۔ یہ بھی یاد رکھیں، یہ منصوبہ بلوچستان کے ماہی گیروں کے لیے ایک بہت بڑی منڈی ہے۔ وہ اپنا شکار مقامی سستے داموں بیچنے کے بجائے کراچی کے پروسیسنگ زون کو عالمی ریٹس پر بیچ سکیں گے۔ ناظرین، اگر ہم نقشے کو زوم آؤٹ کریں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ چین اس منصوبے میں اتنی دلچسپی کیوں لے رہا ہے۔ سن 2020 میں پاکستان سے چین کی سی فوڈ ایکسپورٹ $235 ملین تک پہنچ گئی۔ چین کو اپنی مڈل کلاس کا پیٹ بھرنے کے لیے خوراک کی ضرورت ہے۔ اس منصوبے کا فشریز زون چین کے لیے ایک محفوظ فوڈ سپلائی لائن ہے۔ یہ ان کی اسٹریٹجک فوڈ سیکیورٹی کا حصہ ہے۔ دوسری طرف خشکی میں گھرے وسط ایشیائی ممالک ازبکستان، قازقستان کے لیے کراچی واحد گرم پانی کا راستہ ہے۔ 2025 میں کارگو کا حجم سالانہ 4 لاکھ ٹن رہا۔ اس زون کی توسیع اس حجم کو دگنا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے اور متحدہ عرب امارات کے لیے یہ منصوبہ کراچی کو ان کی فوڈ باسکٹ میں بدل رہا ہے۔ دبئی جو اپنی 90% خوراک درآمد کرتا ہے، کراچی سے تازہ گوشت اور مچھلی صرف 24 گھنٹوں میں حاصل کر سکے گا۔ یہ منصوبہ کراچی کو اور کراچی پاکستان کو بدل دے گا۔ 970 ارب کی سرمایہ کاری اور 1581 ایکڑ پر پہلا نیا شہر، اس کے ساتھ ساتھ 4 ڈیپ واٹر برتیز جہاں سے $1 ارب سی فوڈ برآمد ہوگا، جس کے بدلے میں 50,000 ملازمتیں اور بہت کچھ ملے گا۔